औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर SLS स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारे मुताला इस्लाम का पीरियड 5 क्लास का शुरू हो गया है और आज जो है हमारा लेक्चर नंबर 11 है। लेक्चर नंबर 11 और 24 जून का ये काम है, ठीक है। तो आज जो है हमारा नया सबक है ग़ज़वा ओहद। ग़ज़वा बदर के बारे में हमने पढ़ा है और आज जो है वो ग़ज़वा ओहद के बारे में पढ़ेंगे। तो सफ़र नंबर 60 ओपन करें जी। ये सफ़र नंबर जो है 60 है और सबक जो है वो 4 है। बाब नंबर 3 सबक नंबर 4। तो ये ग़ज़वा ओहद है, ठीक है। तो आज इसके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले तो मैंने पहले भी आपको बताया कि ग़ज़वा होता क्या है, यानी वो जंग जिसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद शिरकत की हो, उससे हम ग़ज़वा कहते हैं, ठीक है। तो इसकी पढ़ाई शुरू करते हैं। आप डेट मेंशन कर लें। डेट जो है ये आज जो है वो 24 जून, ठीक है। और लेक्चर नंबर 11। ग़ज़वा बदर में होने वाली शिकस्त से कुफ़ारे मक्का शदीद गम व गुस्से का शिकार थे। वो लोग जिनके बाप भाई वगैरह इस जंग में मारे गए थे, वो मुसलमानों से बदला लेना चाहते थे। चुनांचे कुफ़ार मक्का ने ज़ोर और शोर से अगली जंग जो है जंग की तैयारियां शुरू कर दी। हिजरत के तीसरे साल यानी ग़ज़वा बदर के अगले ही साल कुफ़ार मक्का के 3000 नफरी पर मुश्तमिल फ़ौज, 200 घोड़े, बेशुमार जंगी साजो सामान से लैस होकर मदीने की तरफ रवाना हुए। इस फ़ौज का सुपरसालार अबू सुफियान था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की खबर मिली तो आप 1000 सहाबा को लेकर मुकाबले के लिए निकले। ग़ज़वा बदर की तरह इस वक्त भी मुसलमानों का जंगी साजो सामान दुश्मन के मुकाबले में बहुत कम था। इस मुश्किल घड़ी में मुनाफ़िकों का सरदार अब्दुल्ला बिन अबी अपने 300 साथियों को लेकर मुसलमानों से अलग हो गया। इस तरह मुसलमानों की तादाद सिर्फ 700 रह गई, ठीक है। अब यानी कुल 1000 थे तो 300 को ले गया, पीछे 700 रह गई। ओहद के मैदान में दोनों फ़ौजों का आमना सामना हुआ। इसी मुनासबत से इस जंग को ग़ज़वा ओहद कहा जाता है। ओहद इस वक्त मस्जिद नबवी से शुमाल में तकरीबन 5 किलोमीटर दूर है। मुसलमानों के सुपरसालार रसूल सल्लम थे। उन्होंने अपनी फ़ौज की इस तरह सफ़बंदी की कि ओहद पहाड़ मुसलमानों की सफ़ों के पीछे था और दुश्मन सामने। इस पहाड़ में एक दर्रा था। आपने 50 तीर अंदाज़ों का एक दस्ता इस दर्रे में पर मुकर्रर फरमाया ताकि दुश्मन पुश से यानी पीछे से हमला ना करने पाएँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह ताकीद भी फरमाई कि फ़तह हो या शिकस्त, तीर अंदाज़ों का दस्ता अपनी जगह ना छोड़ें। देखें जंग का आगाज़ इनफरादी मुकाबले से हुआ, यानी अलग अलग। फिर बाकायदा जंग शुरू हुई। मुसलमान जल्द ही काफिरों पर छा गए। हज़रत हमज़ा बहुत बहादुरी से लड़ रहे थे कि अचानक एक हबशी ग़ुलाम ने घात लगाकर इन पर हमला किया और शहीद कर दिया। दीगर मुसलमानों के पै दर पै यानी एक के बाद दूसरे हमलों ने दुश्मन के कदम उखाड़ दिए। कुछ मुसलमान दुश्मन को भागता देखकर समझ बैठे कि जंग ख़त्म हो गई है। चुनांचे वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के बगैर माल गनीमत इकट्ठा करने लगे। दरे पर मुतय्यन कुछ तीरंदाज भी अपनी जगह छोड़कर आ गए। सिर्फ 10 तीर अंदाज अपनी जगह पर डटे रहे। काफिरों ने इस सूरत हाल का फ़ायदा उठाया और इनके दस्ते ने दरे की तरफ से मुसलमानों पर हमला कर दिया। काफिरों के इस दस्ते की क़यादत खालिद बिन वलीद कर रहे थे, जो अभी मुसलमान नहीं हुए थे। इसी दौरान में कुफ़ार की भागती हुई फ़ौज भी पलट कर हमला आवर हो गई और यूँ मुसलमानों की फ़तह शिकस्त में बदल गई। जी, अगला टॉपिक है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत की अफ़वाह। सहाबी रसूल हज़रत मसअब बिन उमैर हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबह थे, यानी उनकी जैसी शक्ल थी। इनके शहीद होने से मुसलमानों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत की अफ़वाह फैल गई।
ایک صحابی نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو پکار اٹھے، لوگو اللہ کے رسول تو یہاں ہیں۔ یہ سن کر قریش نے بھی سارا زور اس طرف لگا دیا۔ ایک قریشی سردار نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی کر دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک دانت مبارک شہید ہو گیا۔ جی، اس غزوے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دانت مبارک شہید ہوا تھا۔ چند جانثار صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر طرف سے اپنے گھیرے میں لے لیا۔ جو تیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آتا اسے وہ اپنے جسم پر روکتے تھے۔ حضرت طلحہ بن عبیداللہ غزوہ احد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گھیرے میں لیے ہوئے تھے۔ جو بھی تیر آتا ان کو اپنے جسم پر سہتے۔ انہیں اس روز 40 کے قریب زخم آئے۔ دیکھیں کہ انہوں نے اپنے جسم پر وہ زخم کھائے۔ عین اسی وقت اللہ نے اپنی رحمت نازل کی۔ ابو سفیان نے حملہ کیا جو مسلمانوں کی طرف سے پسپا کر دیا گیا۔ ابو سفیان پسپا ہونے کے بعد مکہ کی طرف فتح کا اعلان کرتے ہوئے روانہ ہو گیا۔ مسلمانوں کی جانب سے 70 افراد شہید ہو چکے تھے جبکہ کفار کے 50 افراد مارے گئے تھے۔ اس کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان کا پیچھا کرنے کا ارادہ کیا تاکہ وہ یہ نہ سمجھ لے کہ اس نے مسلمانوں کو شکست دے دی ہے۔ جی، یہ تھے۔ یہ اب دیکھتے ہیں کہ اس کے نتائج اور اثرات کیا نکلتے ہیں۔ پہلے ہے کہ غزوہ احد میں مسلمانوں کے لیے ایک بڑا سبق یہ ہے کہ کامیابی اور اللہ کی مدد کا انحصار امیر کی اطاعت پر بھی ہے، اور اس جنگ میں صرف امیر کی اطاعت نہ کرنے کی وجہ سے مسلمانوں کو بھاری نقصان اٹھانا پڑا۔ نمبر 2 ہے اس جنگ کے موقع پر منافقوں کا کردار واضح طور پر سامنے آ گیا۔ نمبر 3 ہے یہ بات پوری طرح واضح ہو گئی کہ مسلمانوں کے دل میں مال کی محبت کی جگہ اللہ کی محبت ہونی چاہیے تھی۔ جی، مال و دولت کی جو محبت ہے اس کی جگہ اگر اللہ کی محبت ہوتی تو شاید مسلمانوں کو شکست کا سامنا نہ کرنا پڑا۔ اگر مسلمان مال سمیٹنے کے بجائے اپنی ذمہ داری پوری کرتے تو فتح بھی ملتی اور مال بھی زیادہ مل جاتا۔ جی، اس جنگ کے یہ اثرات تھے۔ اگلا دیکھتے ہیں کہ اسلام کی راہ میں آزمائشیں بھی آتی ہیں اور یہ آزمائشیں ایمان والوں اور جھوٹے لوگوں میں فرق کر دیتی ہیں۔ ایمان والوں کا ایمان ان آزمائشوں سے اور بڑھ جاتا ہے۔ یہ اس بلاگ میں دیکھیں کہ احد کا درہ جہاں سے دشمنوں کے حملے کا خطرہ موجود تھا، وہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن جبیر کی قیادت میں 50 تیر انداز متعین فرمائے۔ اس وجہ سے اس درے کو جبل رحمت یعنی تیر اندازوں والی گھاٹی کہتے ہیں۔ جی، جبل رحمت، رمات یا جبل رحمت بھی بولتے ہیں، جبل رمات اس کو بولتے ہیں کیونکہ اس میں تیر انداز متعین کیے گئے۔ تو یہ اس کی سرگرمی ہے۔ درج ذیل جملوں میں سے درست کے سامنے درست کا اور غلط کے سامنے یہ کراس کا نشان لگائیے۔ پہلا ہے جی، مسلمانوں کے لیے غزوہ احد کا دن آزمائش کا دن تھا، ٹک۔ کافروں کے لشکر کا سپہ سالار ابو سفیان تھا، ٹک۔ غزوہ احد ہجرت کے دوسرے سال ہوا، غلط۔ مسلمان تیر اندازوں سے غلطی ہوئی، ٹک۔ احد ایک درے کا نام ہے، کراس۔ منافقوں کے سردار نے مسلمانوں سے تعاون کیا، کراس۔ کافروں کی تعداد مسلمانوں سے بہت زیادہ تھی، ٹک۔ اسلامی لشکر کی پشت پر جنگل تھا، کراس۔ تو یہ ہمارا آج کا لیکچر یہاں تک ہی تھا۔ یہ آپ نے اپنی کتاب پر ہی یہ ایکسرسائز کرنی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ، اسٹے بلیسڈ۔